अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और धमाकेदार किस्म की खबरें लेकर आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि मंजरनामे में हर वक्त कोई ना कोई हलचल और तब्दीली का सिलसिला जारी है। आज भी बहुत सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करने की। एक तो जी जो एक जुडिशरी में लड़ाई जारी है, उस लड़ाई के बहुत सारे शाखसाने और खतूत का सिलसिला जारी है। इस दफ़ा तो मुझे लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में ठीक ठाक किस्म की रद्दी तैयार होगी, जितने खतूत लिखे जा रहे हैं। तो कहानी कुछ यूँ है कि जी जुडिशल ऑर्डर आ गया। जुडिशल ऑर्डर के ऊपर जस्टिस मुनीब का एक और ख़त आ गया। एक और ख़त के ऊपर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कमेटी का नया इजलास बुला लिया गया, तो उसका एलामिया आ गया। तो बहुत कुछ चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में। तफसीलात आपको बताते हैं। एक हाई कोर्ट के बड़े जज के मुस्ताफ़ी होने की खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं। एज़ इफ़ नाउ आई एम टॉकिंग टू यू, अभी इसको मैं तस्दीक नहीं कर सकती, लेकिन खबरें ये आ रही हैं मुख्तलिफ सोर्सेज से कि एक अहम जज मुस्ताफ़ी हो गए। उनके बारे में बात करते हैं। इसके अलावा इमरान खान साहब जो है, उनके कुछ स्टेटमेंट्स को लेकर के आज बड़ी कन्फ्यूजन फैली हुई थी। जो उन्होंने अपनी जो पीटीआई की लीडरशिप है उसके हवाले से बात की है, तो उसके ऊपर डिफरेंट सोर्सेज क्या खबर दे रहे हैं और उस पर मेरी क्या राय है वो आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले यही बात कर लेते हैं जी इमरान खान साहब के हवाले से, और उसके बाद फिर चलेंगे जुडिशरी की तरफ। इमरान खान साहब के हवाले से आज ये खबरें 3-4 रिपोर्टर्स की तरफ से रिपोर्ट हुई और ये कहा गया कि इमरान खान साहब बहुत गुस्से में थे। उन्होंने बैरिस्टर गौहर, अली अमीन गंडापुर, आज़म सवाती, इन सब को ठीक ठाक सुनाई है, इनकी क्लास ली है और बड़ा गुस्सा किया है कि ये लोग एहतजाज को कॉल ऑफ क्यों कर गए, अली अमीन क्यों नहीं पहुँचे। और उन्होंने कहा कि जो बुज़दिल है वो चला जाए, जो इस लड़ाई में साथ नहीं रह सकता। और अब बिल्कुल ये कोई तरीका नहीं है कि आप लोग इस तरीके से बुज़दिली का मुज़ाहरा करें और कोई अंडरस्टैंडिंग करें, तो ये बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है। और बहुत उन्होंने इसके ऊपर क्लास ली है कि लियाकत बाग वाला जो एहतजाज था वो क्यों कॉल ऑफ किया गया। और बैरिस्टर गौहर को तो उन्होंने ये तक कहा कि इनको फारिग करें, बुज़दिल हैं। तो ये खबर 3-4 सहाफ़ियों की तरफ से दी गई थी। लेकिन फिर उसके बाद शेख वक़ास अकरम, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हैं, उनकी जानिब से एक वीडियो पैगाम जारी हुआ और उन्होंने इस खबर की तरदीद की। उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है कि इमरान खान साहब पीटीआई लीडरशिप पे नाला हैं, बल्कि उन्होंने ये तक कहा कि जी उन्होंने तो अली अमीन गंडापुर की बहुत तारीफ़ की और बहुत सराहा कि वो बड़े फ्रंट फुट पर आकर पूरे मामले को देख रहे हैं, लीड कर रहे हैं। और बाकी इस किस्म की ख़बरों की कोई अहमियत नहीं है। और कारकुन जो हैं आगे जो एहतजाज का इमरान खान साहब ने प्लान दिया उसके ऊपर फोकस करें। 2 तारीख़ को जो है वो एहतजाज है मुख्तलिफ़ शहरों में एक साथ, मियाँ वाली, फैसलाबाद, बहावलपुर, इन सब जगहों पर एक साथ एहतजाज किया जाएगा। और इसके साथ साथ फिर 4 अक्टूबर के लिए डी चौक इस्लामाबाद में एहतजाज की कॉल है। 5 अक्टूबर को लाहौर में भी एहतजाज होगा। तो ये 2-3 दिन का बैक टू बैक प्लान है जो इमरान खान साहब ने एहतजाज के हवाले से दिया है। अब जहाँ तक तो इन शहरों की बात थी वो तो समझ में आ रहा था कि मोबिलाइज़ करने के लिए कहा है, लेकिन अगर डी चौक फाइनल कॉल है एहतजाज की तो फिर ये देखना होगा कि फिर 5 अक्टूबर लाहौर का जो एहतजाज है वो इमरान खान साहब ने क्यों दिया है। क्या डी चौक वाला एहतजाज फाइनल कॉल नहीं है? क्या उसके बाद फर्दर बाद में फिर और कॉल्स आ सकती हैं? तो इसमें अभी थोड़ी सी कन्फ्यूजन बाकी है। जो मुझे नज़र आ रहा है कि फ़ाइनल कॉल फिर इसका मतलब ये नहीं है, ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है जो इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जी मुख्तलिफ़ जगहों पर एहतजाज होगा और लोगों को मोबिलाइज़ किया जाएगा। तो ये अब देखना होगा, कहीं ऐसा तो नहीं कि इमरान खान साहब जब इस्लामाबाद में माहौल बनेगा उसके मुताबिक फिर अकॉर्डिंगली डिसीजन लेंगे। ये भी एक मुमकिना चाल हो सकती है। तो अभी इसमें काफ़ी चीज़ें हैं जो क्लैरिटी से आएंगी, लेकिन ख़बर आखिर में जो आई वो ये था कि अली अमीन इसका फिर हतमी तौर पर जो है वो ऐलान करेंगे और इमरान खान साहब ने उनको इस सिलसिले में पैगाम भेजा है। अब ये जो है सारी कहानी शेख वक़ास अकरम साहब की ज़बानी सामने आ गई। लेकिन उसके बाद फिर हमने कुछ अपने सोर्सेज से भी बात करने की कोशिश की, क्योंकि अलीमा खान साहिबा ने भी जो आज टॉक की अडियाला जेल के बाहर, तो उन्होंने भी ये बात की कि इमरान खान साहब ने कहा है कि कारकुन मेरे साथ हैं और मैं बिल्कुल अपनी जगह पे डटा हुआ हूँ। तो बाकी कोई लीडरशिप में से कोई भी एहतजाज कॉल ऑफ करे तो कोई कभी एहतजाज कॉल ऑफ नहीं होता और आप लोगों ने बिल्कुल पलटना नहीं है और एहतजाज जारी रखना है, और इस तरह की उन्होंने सारी बातचीत की।
تو یہ مختلف قسم کے سورسز سے مختلف قسم کی چیزیں رپورٹ ہوئیں. بعد میں جب صحافیوں سے کچھ بات چیت ہوئی عمران خان صاحب کی تو انہوں نے ان کے سامنے ضرور علی امین کی بھی بات کی کہ جو ان کا ویڈیو پیغام آیا ہے انہوں نے اس میں صحافیوں نے اس کو ریپروڈیوس کر کے بتایا کہ انہوں نے اس میں یہ کچھ کہا ہے. تو عمران خان صاحب نے اس پہ کہا کہ بالکل علی امین کے میں ساتھ کھڑا ہوں اور اس نے بالکل ٹھیک بات کی, اب انقلاب کا ٹائم ہے اور بالکل اب ہماری بس ہو چکی ہے اور آئین اور قانون کو جس انداز سے اب یہ شب خون مارنے جا رہے ہیں یہ کسی طور قابل قبول نہیں ہے اور بغیر قانون کی حکمرانی آئین کی حکمرانی ملک نہیں چل سکتا. تو یہ ساری بات انہوں نے جو علی امین نے اپنی ویڈیو پیغام میں کہی تھی اس کو عمران خان صاحب نے انڈورس کر دیا اور تعریف بھی کر دی. تو اب مختلف سورسز سے یہ جب خبریں آئیں تو الٹیمیٹلی میں نے بھی کچھ چیک کرنے کی کوشش کی. جو میرے سورسز نے مجھے خبر دی اس کے مطابق عمران خان صاحب نے یہ ضرور تحفظات کا اظہار کیا. اب وہ جو میری خبر ہے وہ ان دونوں خبروں کے درمیان میں کہیں لایا کرتی ہے کہ عمران خان صاحب نے یہ ضرور تحفظات کا اظہار کیا کہ اگر لیاقت باغ میں لوگ اتنی سٹرگل کر کے پہنچ چکے تھے اور مشتعل بھی تھے اور وہاں پر وہ بیچارے جبر برداشت کر رہے تھے تو پھر علی امین وہاں پر ضرور پہنچتے, مزید بے شک 1-2 گھنٹے اور احتجاج جاری رکھنا پڑتا تو رکھا جاتا اور یہ بہتر اسٹریٹجی ہوتی کہ زیادہ دیر احتجاج کیا جاتا. لیکن بہرحال ایسا نہیں ہے کہ جو بتایا جا رہا ہے کہ جی بہت کوئی غصہ ہو گئے اور فارغ کرنے کی باتیں کر دی ہیں, یوں کہہ دیا وہ کہہ دیا. تو میرے سورسز کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے اس بات کو ضرور کہا کہ احتجاج تھوڑا اور لمبا کرنا چاہیے تھا. اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ جی علی امین کی تو انہوں نے کہا میرے سورس کے مطابق کہ بہت زیادہ تعریف ہوئی کہ بھئی علی امین اچھی سے لیڈ کر رہے ہیں. تو اب یہ ڈفرینٹ قسم کی جو سٹوریز ہیں اب یہ ہیں, لیکن پرابلم وہیں پہ آ جا کے کہ جب عمران خان صاحب ڈائریکٹلی کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے اور مختلف لوگ اندر جاتے ہیں, مختلف لوگ باہر آ کر ان کی باتیں بتاتے ہیں تو ہر کوئی اپنے انداز سے اس کو بتاتا ہے. کوئی اس میں بہت زیادہ مبالغہ آرائی شامل کر دیتا ہے اور کوئی ہو بہو بتاتا ہے اور کوئی جو ہے اس کو بالکل جس کو کہتے ہیں ہومیوپیتھک سا بنا کے اور اس طرح سے بتا دیتا ہے. تو ہر کسی اپنے انداز سے اس کو انٹرپریٹ کرنا ہوتا ہے. تو یہ ایک کمیونیکیشن پرابلم جو ہے وہ بار بار آ رہی ہے کیونکہ اکثر ہی ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے بیانات کے حوالے سے تضادات جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں لوگوں کی تھرو, جو مختلف لوگ آ کے بتاتے ہیں. لیکن بہرحال ان نٹ شیل یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو پتہ ہے کہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں, جذباتی ہیں, اور عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ اب ہم آہستہ آہستہ اس ڈائریکشن میں بڑھ رہے ہیں کہ جہاں پر اب لوگوں کو روکا نہیں جائے گا اور جس طرح سے بھی ایک فلو بنے گا احتجاج کا اس کو جاری رکھا جائے گا. تو یہ تو اس چیز کو تو بہرحال کوئی سورس بھی انکار نہیں کر رہا کہ عمران خان صاحب نے. باقی لیڈ کون کر رہا ہے کون نہیں کر رہا ہے یہ تو میرا خیال ہے ایک ثانوی بات ہے, کیونکہ جو وہاں پر جبر سہنے والے ہیں وہ تو کارکن ہی ہیں اور عمران خان کہتا ہے کہ وہ ہے اور اس کے درمیان میں کارکن ہے, بیچ میں کچھ بھی نہیں ہے. باقی اگر کوئی آ کے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ میں سے لیڈرشپ دکھاتا ہے اور آ کے آؤٹ آف دا وے پرفارم کرتا ہے, کارکن کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے, تو ظاہر ہے وہ اس کے بینیفٹ میں جائے گی چیز, وہ اور زیادہ ہیرو بنے گا, اس کو اور زیادہ لوگ پسند کریں گے اور اس کو اور زیادہ سراہیں گے. تو وہ الٹیمیٹلی اس کے اپنے لیے فائدہ مند چیز ہوگی پی ٹی آئی کے پرسپیکٹیو سے. تو بہرحال یہ ساری کہانی ہے, لیکن ظاہر ہے اس کو خطرہ بھی جھیلنا اتنا ہی پڑے گا کیونکہ رہنا تو اس نے اسی سسٹم میں ہے جہاں پر اس وقت تو یہی ہے کہ جو زیادہ بات کر رہا ہے وہ بندہ پھر نظروں میں آ رہا ہے اور اس کے اوپر پھر جبر بھی اسی حساب سے ہوتا ہے. تو بہرحال جی یہ ساری سٹوری تھی جو عمران خان صاحب کے مختلف سٹیٹمنٹ سے جڑی ہوئی. اب آ جاتے ہیں جی آگے کے ہمارے پاس جوڈیشری میں کیا کچھ ہو رہا ہے, کیونکہ یہاں بڑے طوفان اٹھے ہوئے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ جسٹس منیب اختر صاحب نے آج ایک لیٹر لکھ کر خود کو آج سماعت میں نہیں شامل رکھا اور وہ ایون پیش بھی نہیں ہوئے, بلکہ مطلب آ کے بیٹھے ہی نہیں کورٹ کے اندر, انہوں نے جوائن ہی نہیں کیا بینچ کو اور ان کا جسٹ ایک خط جو تھا وہ وہاں پہ ریڈ آؤٹ کیا گیا تھا. یہ سٹوری تھی. لیکن آج حیران کن طور پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس طرح کا کام کر گئے ہیں جو کہ پہلے اس طرح کی ہمیں ہسٹری میں نظیر نہیں ملتی ہے. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی جج جو کہ آ کے کرسی پہ بیٹھا ہی نہیں, جس نے بینچ کو جوائن کیا ہی نہیں, جس نے کیس کی ایک لائن بھی سماعت کی ہی نہیں, آپ اس کو پریزنٹ ججز میں شامل کر لیں, اس کا نام لکھ دیں اور اس سماعت کو آپ سماعت ہی نہیں کہتے ہیں. اگر بینچ کے سارے ممبرز نہ پورے ہوں تو وہ سماعت نہیں کہلاتی ہے اور نہ ہی اس کا کوئی جوڈیشل آرڈر آ سکتا ہے. جیسے آرڈر آف دا ڈے آیا کرتا ہے, وہ آرڈر آف دا ڈے نہیں بنایا جا سکتا جب تک کہ سماعت ہی نہیں ہوئی, جب تک کہ سارے ججز بیٹھے ہی نہیں. لیکن قاضی صاحب آج یہ بھی کر گزرے ہیں
कैन यू बिलीव दिस कि काजी साहब इस कदर डेस्परेट हो चुके हैं कि मतलब वो अपने कोई नए ही आइन और क़ानून के मुताबिक चीज़ों को चलाने की कोशिश कर रहे हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जिन्होंने आज बेंच को 1 मिनट के लिए भी ज्वाइन नहीं किया, जो कमरा अदालत में आज तशरीफ़ ही नहीं लाए सिरे से, उनके भी नाम को लिख करके आज की समाअत का अपनी तरफ से एक जुडिशल ऑर्डर उन्होंने जारी कर दिया। और इस जुडिशल ऑर्डर में तमाम जज साहिबान जो कि बाकी लोग बैठे हुए थे, उनके नाम और सिग्नेचर्स थे, और जस्टिस मुनीब जो कि बैठे ही नहीं थे, उनको भी प्रेजेंट वाले जो यानी प्रेजेंट जजेस के नीचे जो एक कॉलम है उसके अंदर उनका भी नाम तहरीर था, जबकि वो वहाँ पे प्रेजेंट नहीं थे। तो ये एक अनोखा वाक़या है जुडिशरी का, जो हमने इससे पहले कभी नहीं देखा। चाहे जितनी मर्ज़ी आइन और क़ानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हों, लेकिन इस किस्म की माज़रत के साथ ये लफ्ज़ इस्तेमाल करने को दिल नहीं चाहता, लेकिन इस किस्म का फ्रॉड हमने पहले कभी नहीं देखा कि आप अपने ही जजेस के हवाले से इस किस्म की जालसाज़ी करें कि एक बंदा मौजूद ही नहीं है और आप उसके बिहाफ पे कैसे कह सकते हैं कि समाअत भी हो गई और आपने एक जुडिशल ऑर्डर भी पास कर दिया। बहरहाल इस ऑर्डर में उन्होंने ये लिखा है कि जी जो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब हैं, उनको तमाम जजेस की तरफ से ये रिक्वेस्ट की जाती है कि वो हमें ज्वाइन कर लें और इस जो जज इस 63A केस की जो समाअत है उसको हम तमाम जजेस मिलकर आगे बढ़ाएं। तो जब ये जुडिशल ऑर्डर आया सामने तो इस पे तो सब हैरान परेशान हो गए, और फिर सारे अभी तमाम कानूनदान भी और कोर्ट रिपोर्टर्स भी अपनी उंगलियां दांतों में दबाकर बैठे हुए थे कि ये कैसे हो सकता है। अभी वो इस वर्ताए हैरत से नहीं निकले थे कि जब जस्टिस मुनीब अख्तर के सामने ये पहुंचा ऑर्डर, तो वो भी हैरान हो गए कि यानी काजी साहब इस हद तक जा सकते हैं। और फिर उन्होंने उसके ऊपर एक और ख़त तहरीर कर दिया और उन्होंने फिर इस ख़त को पब्लिक भी किया। ज़ाहिर है वो ख़त सामने आ चुका है, अब पब्लिक हो चुका है, जिसमें उन्होंने वाज़े तौर पर फिर काजी फ़ायज़ ईसा साहब को थोड़ा आइन और क़ानून पढ़ाया और उन्हें बताया कि इस तरह कभी नहीं हुआ कि कोई जज जब के बैठा ही नहीं है समाअत के दौरान, आप उसको कैसे समाअत कह सकते हैं। ये तो कोई समाअत हुई नहीं है आज, तो आप कैसे ये कह सकते हैं। उन्होंने फिर इस चीज़ को वाज़े किया कि मैंने बेंच से उठा नहीं हूँ, मैंने कोई माजरत नहीं कर ली सुनने से, लेकिन मैंने ये बात की कि आप उसको प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के मुताबिक बेंच की तश्कील ठीक करें। उतने में आपने जो है वो ऑर्डर निकाल दिया, तो ये तो अपने आप में एक मिसकंडक्ट है। और ये आप अंदाज़ा लगाइए, इस पर तो बहुत सारे लोग वैसे ये बात कर रहे हैं कि ये इतना बड़ा मिसकंडक्ट है काजी साहब का कि इसके ऊपर तो एक अलग से कार्रवाई होनी चाहिए काजी साहब के ख़िलाफ़। ये तो एक जालसाजी के ज़ुमरे में बात आती है कि आप इस तरीके से जो है वो एक ऑर्डर पास कर रहे हैं जबकि वो एक जज वहाँ पे मौजूद ही नहीं है। तो बहरहाल काजी साहब तो काजी साहब है, वो तो कुछ भी कर सकते हैं। अभी भी वो बाज नहीं आए, और बल्कि उन्होंने क्या किया कि अपने तौर पे ये अज्यूम कर लिया कि जस्टिस मुनीब अब नहीं इस बेंच का हिस्सा रहे, लिहाजा उन्होंने आज सुबह 9 बजे प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कमेटी का एक नया इजलास बुला लिया है, जिसमें ज़ाहिर है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब तो नहीं शामिल हो रहे, तो यानी कि जस्टिस अमीनुद्दीन ही सिर्फ आएंगे और काजी साहब भी आएंगे, और दोनों मिल के फिर एक नया बेंच भी अपनी मर्जी से बना लेंगे। अब ये भी कभी हिस्ट्री में नहीं हुआ कि एक जज जो कि बेंच से अलहदा नहीं हुआ, आप उसको ज़बरदस्ती बेंच से निकाल रहे हैं। ये पॉसिबल नहीं है जब तक कि खुद कोई अपनी मर्जी से ना उठ जाए। एक दफ़ा बेंच बन गया तो बन गया, आप उसको आउट नहीं कर सकते बेंच से जज को। लेकिन यहाँ पर काजी साहब ये भी कर गुजरने के लिए तैयार हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने कोई माजरत नहीं की केस सुनने से, लेकिन वो नया प्रोसीजर कमेटी का इजलास बुला के बैठ गए हैं और कल उनका प्लान ये है कि जी हम नया बेंच बनाएंगे और उसके ऊपर समाअत भी कर डालेंगे। तो कितनी जल्दी है काजी साहब को अपनी एक्सटेंशन की, कितनी जल्दी है उनको कि वो एक तरीके से अपने लिए लाइफ लाइन ढूंढ रहे हैं कि उसके लिए वो किसी चीज़ को खातिर में नहीं ला रहे, कोई मतलब रूल्स फॉलो नहीं कर रहे, किसी तरह का आइन और क़ानून उसको पाबंदी नहीं समझ रहे अपने लिए, और जिस तरह उनका दिल चाह रहा है वो उस तरह पूरी सुप्रीम कोर्ट को चलाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हमें अब ये खबरें मिल रही हैं कि अगर काजी साहब ने इस तरह से कोई बेंच बनाया तो ये बहुत बैकफायर करेगा और काजी साहब को फिर ठीक ठाक किस्म का रिस्पॉन्स आएगा। अभी भी आ तो रहा है, उनको झटके तो लग रहे हैं, ज़ाहिर है हर चीज़ एक्सपोज हो रही है, लेकिन फिर उनको ठीक ठाक किस्म का ओवरऑल एक रिस्पॉन्स जो है वो अपनी सुप्रीम कोर्ट के अंदर से देखने को मिलेगा। तो लेट्स सी कि काजी साहब इन वार्निंग्स को किसी खातर में लाते हैं या नहीं, क्योंकि फ़िलहाल तो यही नज़र आ रहा है कि काजी साहब बिल्कुल अंधाधुंध चलते चले जा रहे हैं और कोई चीज़ को खातिर में नहीं ला रहे।
اب میں تو حیران ہو رہی تھی آج کورٹ رپورٹرز کو سن کے. حسنات ملک صاحب نے بڑی دلچسپ بات کی کہ قاضی صاحب کا حال تو اب یہ ہو چکا ہے کہ وہ کہیں پر 5 ججز کو اکٹھے ہی نہیں دیکھ سکتے. انہوں نے تو دفعہ 144 نافذ کر دی ہے کہ 5 ججز بھی کہیں اکٹھے نہ بیٹھیں, کیونکہ اب سب ججز, جسٹس منیب نے بھی آج جو خط لکھا ہے اس میں انہوں نے یہ بات کی ہے کہ فل کورٹ اجلاس بلائیں, آپ پریکٹس اینڈ پروسیجر والا معاملہ حل کریں اور اس کے بعد بینچز بنیں اور سب سماعتیں کریں جیسے جس نے کرنی ہے. لیکن قاضی صاحب اب فل کورٹ اجلاس نہیں بلائیں گے کیونکہ ان کے پاس میجورٹی نہیں ہے, یہ بات ان کو پتہ ہے. اور وہ تمام چیلے چمچے جو عمرتا بندیال صاحب کے دور میں ہر وقت فل کورٹ فل کورٹ فل کورٹ کی گردان کرتے رہتے تھے, آج کوئی ڈیمانڈ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے کہ فل کورٹ بنائے. میں بہت سے صحافیوں کو اس وقت سنتی تھی اور ہم خود بھی یہ بات کہتے تھے کہ اگر کوئی پرابلم آ گیا تو فل کورٹ میں جانا چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی آج وہ صحافی چپ ہیں, آج ان کو کوئی پرابلم نظر نہیں آ رہا کہ ہاں بھائی اب ایک آئینی بحران آ گیا ہے, اگر ایک ایکٹ بھی آ گیا ہے اگر, اور یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں تو ایک فل کورٹ کیوں نہ بلایا جائے. لیکن اب کوئی یہ ڈیمانڈ کرتا ہوا اس طرح سے نظر نہیں آ رہا. تو یہاں پہ آپ کو منافقت نظر آ جاتی ہے کہ معاملہ اصولوں کا پھر نہیں ہوتا, معاملہ پھر شخصیات کا ہوتا ہے. کل جو حرکتیں قاضی صاحب کر رہے تھے اس وقت یہ ان کو سپورٹ کر رہے تھے, آج وہ چیزیں اگر ان کے ساتھ ہو رہی ہیں تو آج پھر وہ اصول کے ساتھ کھڑے ہوتے تو پھر کہتے کہ جسٹس منیب ٹھیک کہہ رہے ہیں, پھر کیوں آپ کہہ رہے ہیں کہ فل کورٹ بلانے کا مطالبہ کیوں نہیں کر رہے. تو یہ اس وقت جو ہے ہمیں ساری چیزیں ایکسپوز ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. بہرحال لیٹس سی کہ صبح اب قاضی صاحب اس کے اوپر کیا گیم کرتے ہیں, لیکن خبر یہی ہے کہ اگر وہ کوئی گیم چلانے کی کوشش کریں گے تو اس کے اوپر ان کو رسپانس بھی ملے گا. لیکن اس کے بعد جو ایک خبر آ رہی ہے وہ بڑی خطرناک خبر ہے, اور وہ خبر یہ آ رہی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک معزز جج صاحب مبینہ طور پر مستعفی ہو چکے ہیں, اور جو اس میں زیادہ نام گردش کر رہا ہے وہ جسٹس بابر ستار صاحب کا گردش کر رہا ہے. بابر ستار صاحب آپ کو معلوم ہے کہ بہت اپرائٹ جج ہیں, اور جس طریقے سے انہوں نے مشکل مقدمات میں صحیح کھینچ کر رکھا ہوا تھا, نکیل ڈالی ہوئی تھی اور سب کو مصیبت ڈلی ہوئی تھی, ان کا اگر یہ استعفیٰ واقعی آیا ہے, ابھی تو اس کو کنفرمیشن کی ضرورت ہے, تو یہ بہت ہی پریشان کن صورتحال ہے. اس لیے کہ استعفے کبھی مسئلے کا حل نہیں ہے. ہم نے دیکھا استعفے تو جسٹس اعجاز الحسن نے بھی دیے, مظاہر اکبر نقوی نے بھی دیے, اس کے بعد تو آسانی ہو گئی ان کے لیے, وہ اپنی مرضی کے جج اور لے آئیں گے. تو استعفیٰ تو حل نہیں ہے, سسٹم میں رہ کے جس طرح آپ لوگ ناکو چنے چبوا رہے ہیں یہی حل ہے, یہ جد و جہد ہی حل ہے. ان کے بارے میں جسٹس بابر ستار صاحب کے بارے میں یہ خبر ہے کہ یہ 1 مہینے کے لیے چھٹی پر چلے گئے تھے. انہوں نے جو گرمیوں کی چھٹیاں عام طور پر 2 مہینے کی تمام ججز نے اویل کی تھیں, انہوں نے 1 مہینے کی چھٹی اویل کی تھی اور 1 مہینہ یہ کام کرتے رہے تھے. تو اب جب باقی ججز چھٹی سے آ گئے تو ہمیں خبر یہ ملی کہ وہ 1 مہینے کے لیے چھٹی پر چلے گئے ہیں. کچھ بیچ میں سے لوگوں نے یہ بات کی جو حکومتی حلقوں کے قریب ہیں کہ جی اب وہ نہیں آئیں گے, اب وہ استعفیٰ ہی دیں گے. لیکن اب خبر یہ آ رہی ہے کہ ان کی خبر سچ نکل رہی ہے اور وہ مبینہ طور پر استعفیٰ دے رہے ہیں یا دے چکے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا جھٹکا ہے میرے خیال سے, کیونکہ جسٹس بابر ستار بھی ان ججز میں شامل ہیں, ان 6 ججز میں شامل ہیں جنہوں نے سپریم کورٹ کو خط لکھا تھا کہ کس طریقے سے انہیں دباؤ کا سامنا کرنا پڑا. اور جسٹس بابر ستار صاحب کو تو ایک بہت خوفناک قسم کی کیمپین کے طریقے سے بھی نشانہ بنایا گیا تھا, اور ان کی جو فیملی ہے, ان کا جو گرین کارڈ کا معاملہ ہے, اس کو لے کر کے بہت پروپیگنڈا بھی کیا گیا. تو اسی تناظر میں یہ سب چیزیں چل رہی تھی, لیکن وہ سارا مشکل ٹائم تو انہوں نے فیس کر لیا تھا. اب ایسا کیا ہوا کہ انہوں نے استعفیٰ دے دیا, یا استعفیٰ دینے کا اگر وہ سوچ رہے ہیں تو یہ کافی پریشان کن خبر ہے. لیکن یہ استعفے تو بہرحال مجھے کہیں کسی مسئلے کا حل نظر نہیں آتے. اگر استعفیٰ دے کے بچت ہوتی تو پھر تو اس کا مطلب ہے کہ سب اپنے آپ کو بچا رہے ہیں, اور پھر ملک کا تو کوئی نہیں سوچ رہا. ملک کا تو پھر وہی سوچ رہا ہے جو جیل میں بیٹھ کر کال کوٹری میں کوشش کر رہا ہے کہ اپنے طور پر جتنا لڑ سکے اس نظام کے خلاف وہ لڑ ہے. تو یہ اس وقت جو سچویشن ہے یہ بڑی پریشان کن ہے. لیکن لیٹس سی, پہلے ہمیں دیکھنا ہوگا, تھوڑا ویٹ کرنا پڑے گا کہ ایگزیکٹلی کیا چیزیں اس کے بارے میں سامنے آتی ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.